बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मकसूद और आप देख रहे हैं ये मेरा यूट्यूब चैनल ज़फ़र मकसूद ऑफिशियल। सिलसिला नाज़रीन वहीं से शुरू करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मुसलसल आज ये चौथा व्लॉग है जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के हवाले से है। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में अली असद ख़ान जो डायरेक्टर हैं उनका आपको मैं बता चुका हूं कि किस तरीके से जो है वो करप्शन हो रही है, किस तरीके से जो है वो गैर कानूनी तामीरात हो रही है, किस तरीके से सरपरस्ती हो रही है। और मुश्ताक सोमरो जो हैं उनके जो मंजूर नज़र अफसरान हैं वो पोस्टिंग पे हैं और पिछले 1.5 महीने से 2 महीने से मुश्ताक सोमरो जो डायरेक्टर हैं एडमिन, बल्कि 2 ओहदे उनके पास हैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के। मुश्ताक सोमरो पे कल बड़ी तफसीली बात और बड़े चशमकुशा हकाइक जो है वो आपके सामने लेकर आऊँगा। तो खैर अभी सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि एक तो डायरेक्टर सेंट्रल उनके बड़े मंजूर नज़र हैं, एक और मंजूर नज़र जो है वो डिप्टी डायरेक्टर नॉर्थ कराची हैं इमरान रिजवी, जिनके हवाले से मैंने कल भी जिक्र किया कि इमरान रिजवी डिप्टी डायरेक्टर हैं नॉर्थ कराची टाउन। और इस वक्त जो उनका किरदार है वो पूरे सेंट्रल में जो है आपको सरगर्म नज़र आ रहा है। पूरे सेंट्रल में कैसे सरगर्म नज़र आ रहा है कि वो फिरदौस कॉलोनी में, लियाकताबाद में, गुलबहार में और मुल्का मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो बारगेनिंग्स कर रहे हैं, गैर कानूनी तामीरात के हवाले से जो है चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं। खुद उनका जो अपना टाउन है नॉर्थ कराची टाउन, उसमें तो ऑलरेडी गैर कानूनी तामीरात जारी है। नॉर्थ कराची के मुख्तलिफ सेक्टर 11A, 11B, 11C1, 11C2 और इसके अलावा 5A1, 5A2, 5A3, 5B1, 5B2, इस तरीके से सेक्टर 10, सेक्टर 9 गैर कानूनी तामीरात की जो नॉर्थ कराची में जो है वो भरमार है। और इमरान रिजवी और आतिफ शहरवानी जो है उसकी सरपरस्ती में मसरूफ़ है। पर इमरान रिजवी जो है वो नॉर्थ कराची टाउन से हट के कहीं आपको नॉर्थ नाज़ाबाद में जोड़ तोड़, क्योंकि वो एक तो इस जोड़ तोड़ के माहिर भी हैं, पिछले कई अरसे जो है वो उनकी पोस्टिंग्स भी रही हैं डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में, और उसके साथ जो है वो एक चीज़ों को समझते हैं। तो अब उनकी खिदमात जो है वो डायरेक्टर सेंट्रल ने जो है वो हासिल की है पूरे सेंट्रल में। पोस्टिंग नॉर्थ कराची में है पर इस वक्त वो आपको जोड़ तोड़ करते पूरे सेंट्रल में जो है वो नज़र आ रहे हैं। और ख़ास तौर पे जो मुश्ताक सोमरो का मंजूर नज़र है तो वो इस वक्त जो मुश्ताक सोमरो सिस्टम है 2 ओहदों के साथ, बल्कि तीसरे ओहदे के लिए अभी वो भागदौड़ कर रहे हैं। तो कल मुश्ताक सोमरो के हवाले से आपको बताऊंगा कि क्या चीज़ें हैं, किस तरीके से मुश्ताक सोमरो इस वक्त जो है वो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी पे जो है वो काबिज हैं, बल्कि डायरेक्टर जनरल सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी जो है वो भी जो है बेबस नज़र आते हैं मुश्ताक सोमरो के सामने। तो ये एक अलग कहानी। तो अब जो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में गैर कानूनी तामीरात हो रही हैं उसमें नॉर्थ कराची टाउन में गैर कानूनी तामीरात हैं। गुलबर्ग टाउन में इस वक्त लातादाद गैर कानूनी तामीरात हैं। इसके अलावा नॉर्थ नाज़ाबाद टाउन में इस वक्त गैर कानूनी तामीरात जारी हैं। लियाकताबाद टाउन में इस वक्त गैर कानूनी तामीरात जारी हैं। गुलबहार में, फिरदौस कॉलोनी में और दीगर इलाकों में इमरान रिजवी अपना एक सिस्टम जो है वो बिठाने की कोशिश में मसरूफ़ है। और वो नॉर्थ कराची से लेके जो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की आखिरी हद जो गुलबहार, गुलीमार, फिरदौस कॉलोनी है, वहाँ तक अपने पंजे जो है वो गाड़ने के लिए जो है वो कोशिशों में मसरूफ़ हैं। तो इमरान रिजवी के हवाले से जो है वो अगर आप उठा के देखें, पिछला दौर उठा के देखें, तो इमरान रिजवी मुख्तलिफ दौर में उनकी पोस्टिंग्स होती रहीं और वो करप्शन के केसेस पे जो है वो मुअत्तल भी होते रहे, इंक्वायरियाँ भी होती रहीं। पर आपको पता है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में होने वाली कोई भी इंक्वायरी आज तक अपने मुंतकी अंजाम तक तो जो है वो नहीं पहुँची है। चाहे नेस्ला टावर हो, चाहे गुलबहार में बिल्डिंग गिरने का मामला हो या दीगर मामलात हों, अभी तक कोई इंक्वायरी जो है अपने मुंतकी अंजाम तक जो है वो नहीं पहुंची है। इसी तरीके से इमरान रिजवी मुख्तलिफ दौर में पोस्टिंग होती रही उनकी, और उसके बाद जो है वो मुअत्तल होते रहे, पर इंक्वायरियाँ जो है वो बंद हो गई, रद्दी की टोकरी में चली गई। और अब इमरान रिजवी को जो है वो टास्क दिया गया है कि वो बिल्डर माफिया और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के दरमियान पुल का किरदार अदा करते हुए जो एक सिस्टम है उस सिस्टम को जो है वो आगे लेके चलें। और गैर कानूनी तामीरात जो इस वक्त डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में जारी हैं
اس میں مزید جو ہے وہ تیزی جو ہے وہ آ سکے. پر افسوس کا جو ہے وہ معاملہ یہاں پر ہے اور حیرت انگیز معاملہ یہاں پر ہے کہ دیکھیں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے اوپر ایک کمیٹی بنی تھی جس میں ڈپٹی کمشنرز اسسٹنٹ کمشنرز کا اختیار تھا کہ وہ غیر قانونی تعمیرات کو جو ہے آپ وہ ڈیمولش کر سکتے ہیں. تو ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنرز کا جو ہے وہ کردار آپ کو نظر نہیں آئے گا. اس کے علاوہ جو ہے وہ وزیر بلدیات جو ہیں وہ جو ہے اس وقت یا تو دو چیزیں ہو سکتی ہیں, یا تو غیر قانونی تعمیرات ان کی ایما پر ہو رہی ہیں یا پھر جو ہے ان کو ماموں بنایا جا رہا ہے. تو ان دونوں چیزوں کا معاملہ جو ہے وہ خود دیکھیں سعید غنی صاحب. تیسرا, ہائی کورٹس آرڈر کر رہا ہے, کورٹ میں کیسز لگ رہے ہیں, ڈیمولیشنز ہو رہی ہیں اور وہ ڈیمولیشنز جو ہے وہ فرضی ڈیمولیشنز ہو رہی ہیں, کاسمیٹکس ڈیمولیشن ہو رہی ہیں, کورٹ میں جمع کرایا جا رہا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ دوبارہ تعمیرات کی جا رہی ہیں. مختلف ادوار میں اگر اٹھا کے دیکھا جائے کہ ہائی کورٹ میں کتنے کیسز لگے ہیں اور ان کیسز کے بعد وہ بلڈنگز کیسے پایا تکمیل تک پہنچ گئیں, کیسے کاسمیٹکس ڈیمولیشنز ہوئیں اور کس طریقے سے جو ہے پھر وہ تعمیر ہوئیں, تو میرا خیال سے تو کوئی ایک جو ہے وہ انکوائری کی کمیٹی بننی چاہیے. اور اس میں جو ہے ویسے تو ابھی تک جتنی کمیٹیاں ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں کہ بالکل غیر فعال ہیں. جو سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں کردار ادا کرنے کے لیے آتا ہے وہ میرا خیال سے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے رنگ میں ہی جو ہے وہ رنگ جاتا ہے. تو اب میرا خیال سے جو ہے وہ عدالتی کوئی کمیشن بننا چاہیے اور اب کراچی کا انفراسٹرکچر تباہ کرنے والوں سے, بلڈر مافیا سے, کے الیکٹرک سے, ایس ایس جی سی سے, واٹر بورڈ سے اور جو دیگر ادارے اس میں ان کے معاون ہیں ان سے جو ہے یہ انکوائری ہونی چاہیے کہ جی کس طریقے سے رہائشی پلاٹوں پر 8-8 10-10 میٹرز جو ہے وہ دیے گئے ہیں, کس طریقے سے کے الیکٹرک جو ہے وہ ہر اس میں جو ہے وہ سب لیز پہ پورشن لگا رہی ہے. سب لیز کہاں سے آ رہی ہے, کس طریقے سے جب سب لیزیں بند ہیں تو بیک ڈیٹس پہ کس طریقے سے آج تعمیر ہونے والی کنسٹرکشن, 1 مہینے پہلے تعمیر ہونے والی کنسٹرکشن کی جو لیزیں ہیں وہ 6-6 8-8 10-10 سال پرانی ہیں, تو وہ کس طریقے سے جو ہے وہ آ رہی ہے. تو اس پہ بالکل ایک عدالتی کمیشن بننا چاہیے. دوسرا, عمران رضوی کے حوالے سے جو ہے وہ انکوائری ہونی چاہیے کہ عمران رضوی جو ہے جن کی پوسٹنگ نارتھ کراچی میں ہے ڈپٹی ڈائریکٹر, وہ کس طریقے سے جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں آپ کا پورے سینٹرل میں بارگیننگ کرتے ہوئے, پورے سینٹرل میں غیر قانونی تعمیرات کی سرپرستی کرتے ہوئے. اور کچھ چیزیں جو ہیں وہ ہمارے ذرائع سے بھی جو ہے وہ ہمارے پاس آئی ہیں کہ کچھ جگہ ان کی جو ہے وہ غیر قانونی تعمیرات کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے جو بات چیت ہوئی ہے, میں ابھی آپ کو یہ نہیں کہوں گا کہ انشاءاللہ اس کو ہم جلد منظر عام پر لے آئیں گے, پر جس طرح جیسے ہی وہ میرے پاس پہنچتی ہیں تو میں یہ آپ سے میرا وعدہ ہے کہ وہ بالکل منظر عام پہ جو ہے وہ لے کر آؤں گا کہ عمران رضوی اس وقت اپنا کیا کردار جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں اور مشتاق سومرو کے جو منظور نظر افسران ہیں وہ کس طریقے سے جو ہے وہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. ڈائریکٹر جنرل سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی یا تو ناک کے نیچے ہی سب کچھ ہو رہا ہے, یا پھر ڈائریکٹر جنرل سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی مشتاق سومرو سسٹم کے سامنے جو ہے وہ بے بس ہیں. تو اب یہ تمام وہ چیزیں ہیں کہ جس پر ہم رفتہ رفتہ جو ہے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اور ابھی تو کل بھی میں نے آپ سے کہا تھا کہ ایک بڑا تفصیلی جو ہے وہ ولاگ کرنا پڑے گا کہ کے الیکٹرک اور ایس ایس جی سی کے جو میٹرز لگتے ہیں پورشنز پہ, اور کیا وہ قانون ہے, کس طریقے سے جو ہے یہ بیچے جا رہے ہیں اور کس کاغذ کے ٹکڑے پہ بیچے جا رہے ہیں, عام شہریوں کا, غریب شہریوں کا پیسہ کس طریقے سے جو ہے وہ داؤ پہ لگایا جا رہا ہے. تو یہ بھی وہ ساری چیزیں ہیں کہ جو ہم نے آپ کو بڑی تفصیل سے بتانی ہے. ٹائم کی کمی ہوتی ہے اور چیزیں آپ تک ڈیلیور بھی کرنی ہوتی ہیں, تو کے الیکٹرک سوئی گیس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ تفصیلی آپ کو جو ہے وہ چیزیں بریف کرنی ہیں. اور جو مشتاق سومرو سسٹم ہے اس پہ انشاءاللہ کل آنے والا جو ولاگ ہے اس میں تفصیلی آپ کو بتاؤں گا کہ کس طریقے سے مشتاق سومرو سسٹم جو ہے وہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں کام کر رہا ہے اور ان کے منظور نظر جو افسران ہیں وہ کس طریقے سے کراچی کا انفراسٹرکچر جو ہے وہ تباہ کر رہے ہیں. تو جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا.